अस्सलाम वालेकुम जी, मैं गुलाम रसूल भट्टी हूँ और आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। नाज़िगाम अमेरिका से एक ख़त आया है, जिस ख़त के बाद जो है वो बहुत बड़े पैमाने के ऊपर एक बड़ी तब्दीली जो है वो आ चुकी है। ये ख़त डायरेक्टली जो हमारे जनरल आसिम मुनीर साहब, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब हैं, उनके नाम अमेरिका से ख़त लिखा गया है और जिसके बाद जो है वो आर्मी चीफ साहब ने अपना एक बंदा जो है वो मैदान के अंदर उतार दिया है सुलह करवाने के लिए। ये बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि वो उस खत के बाद किस तरह आर्मी चीफ साहब को खुद अडाला का दरवाज़ा खोलना पड़ रहा है। ये चीज़ें मैं इस वीडियो में आपके सामने रखूंगा और बड़ी ही कमाल जो डेवलपमेंट्स हुई हैं और किस तरह ये जो बंदा आर्मी चीफ साहब ने या मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट ने कह लें कि मैदान के अंदर उतारा है, वो जब आप सुनेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे कि अचानक ये रिहाई और ये जनाब इसका ताल्लुक भी तहरीक इंसाफ से है, उस अहम शख्सियत का। ये बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ये सबसे पहले मैं ख़त आपके सामने रखता हूँ कि ख़त आया और उस ख़त के बाद एक रिहाई हुई और उस अहम शख्सियत की रिहाई जो है वो इमरान खान साहब से कहा गया कि जनाब हमारी सुलह करवा दें ताकि ये जो प्रेशर आ रहा है इन प्रेशर से हम बच सकें। अब नाज़िगाम ये ख़त लिखा गया है जनाब जो है विल्सन की जानिब से। जो है विल्सन वो शख्स है जिससे मुलाकात हुई थी मोहसिन नकवी की, और मोहसिन नकवी जो है आपको पता है कि उसके बाद उन्होंने फ्री इमरान खान का ट्वीट दाग दिया था और इनके ज़रिए भी मोहसिन नकवी साहब ने को बयानिया बनाने की कोशिश की है जनाब बड़ी अहम लोगों से, और ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन के लोगों से मेरी जो है मुलाकातें हो रही हैं। लेकिन उसके बाद जो उन्होंने फ़ौरन से ट्वीट दाग दिया था, वो ख़त में क्या लिखते हैं, वो लिखते हैं जी ग्रेटफुल टू सेंड दिस लेटर टुडे टू द पॉलिटिकल, यानी कि जो सियासी क़यादत है, एंड मिलिट्री लीडर्स ऑफ पाकिस्तान टू फ्री इमरान खान। आई विल आल्सो be engaging the Trump administration on this issue. US-Pakistan relations are the strongest when Pakistan is democratic. तो इसमें जो है वो जो ख़त के अंदर मज़ीद चीज़ें लिखी गई वो भी मैं आपके सामने पढ़ता हूँ। ये उन्होंने सिर्फ ट्वीट किया जब इसको ख़त को लगा करके, फिर ख़त के अंदर क्या लिखा हुआ है उसके अंदर जनाब मुखातिब किया हुआ उन्होंने डियर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी एंड चीफ ऑफ स्टाफ द आर्म्ड फोर्सेस सैयद आसिम मुनीर अहमद शाह। ठीक है, उनको डायरेक्टली मुखातिब किया हुआ है। उसमें उन्होंने उस ख़त के अंदर लिखा है कि a strong US-Pakistan relationship in the national interest of both of our countries in the over 75 years of bilateral relationship between the US and Pakistan. Our relationship has been strongest when Pakistan embraces its democratic ideals of rule of law. यानी कि उन्होंने वो बावर करवाने की कोशिश की जनाब पाकिस्तान और अमेरिका का बड़ा अच्छा ताउन रहा है, बड़ा अच्छा रिलेशनशिप है, स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप है, ये सारी चीज़ें हैं। और पाकिस्तान को हेल्प आउट भी किया गया जब वो क्राइसिस के अंदर था। फिर उन्होंने लिखा आगे जो अहम पैराग्राफ है, ये 3 पैराग्राफ के ऊपर मुश्तमिल ख़त है। और फिर नेक्स्ट पैराग्राफ के अंदर उन्होंने लिखा कि आई राइट विद रिगार्ड टू द अनजस्टिस detentions of the former Prime Minister of Pakistan Imran Khan. I have many disagreements with Mr. Imran Khan, particularly his stance in support of the Chinese Communist Party and war criminal Putin. However, democracy cannot work if political opponents are unjustly detained on politicalized charges rather than defeated in the जो बैलेट बॉक्स है। ये उन्होंने यानी कि इमरान खान की रिहाई का इसके अंदर जो है वो मुतालिबा किया और जो भी उनके साथ अनजस्टिस चीज़ें की जा रही हैं मैंने आपके सामने पढ़ के रख दिया है और उनकी जानिब से ख़त लिखा गया है। अब नाज़िगाम इसके ऊपर जो मैं समझा हूँ, जो इस ख़त के बाद एक चीज़ एक डेवलपमेंट हुई है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। जो मैंने कहा कि उसके बाद बड़ा चेंज आया और एक बंदे को उतारा गया जनाब सुलह के लिए। अब नाज़िगाम उसके बाद जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक अहम शख्सियत है
اور وہ اہم شخصیت اعظم سواتی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ وہ پکڑے ہوئے تھے, ان کی اچانک سے جو ہے وہ رہائی ہوتی ہے, اور رہا ہوتے ہی جو ہے وہ بڑے دل برداشتہ سا ان کا رویہ تھا, اتنے وہ ہیپی نہیں تھے, اور ان کی رہائی ہوتی ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ جناب میں آرمی چیف اور عمران خان کی صلح کے لیے ان دونوں کو جو ہے وہ ایک ساتھ بٹھاؤں گا, اور یہ صلح میں کرواؤں گا. اس کی ذمہ داری لی. انہوں نے کہا کہ یہ جو دوریاں ہیں آرمی چیف اور عمران خان کے درمیان, میں ان کو مٹاؤں گا. بڑے کانفیڈنس کے ساتھ, جیسے بندہ کہتا ہے جیسے ڈیوٹی لگائی گئی ہو. اور انہوں نے کہا کہ میں جناب یہ صلح کرواؤں گا. ڈیفینیٹلی یہ صلح ہونی بھی چاہیے. لیکن اس خط کے بعد پھر یہ ڈیولپمنٹ ہوئی, اور انہوں نے یہ بیان آیا, یہ چل رہا ہے ڈیجیٹل سوشل میڈیا کے اوپر, اور انہوں نے کہا جی میں یہ صلح کرواؤں گا. اب جو چیزیں ہیں, یعنی کہ اعظم سواتی صاحب اگر یہ ذمہ داری لے رہے ہیں, اب آپ دیکھیں کہ یہ کوئی اس طرح بیان دینا اور اس طرح کی بڑی بات کرنا کہ آرمی چیف اور عمران خان کو ایک ساتھ بٹھانے والی بات کرنا, وہ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی ایم اے بندہ نہیں کر سکتا. یعنی کہ جس کو پتا ہو کہ جناب یا جس کی ڈیوٹی لگائی گئی ہو, بلکہ اس کے بعد میں جس بنیاد کے اوپر یہ بات کر رہا ہوں کہ ڈیوٹی لگائی گئی ہو, پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں وہ سوشل میڈیا ٹویٹر کے اوپر, ایکس کے اوپر, جب میں نے وزٹ کیا اس کے بیان کے بعد جو ہے وہ ان کی ویڈیوز لگا کر اس کے اعظم سواتی کے سٹیٹمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ جناب کہہ رہے ہیں کہ اعظم سواتی کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا. ٹھیک ہے, تو یہ اس خط کے ساتھ ایک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ جناب بٹھائیں عمران خان صاحب کو ہمارے ساتھ. جو میں سمجھتا ہوں یا میرا جو تجزیہ ہے کہ یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی. پھر ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ کل 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ ہے. رات کے بڑی ہلچل رہی اور پولیس والوں کی جو ہے وہ دوڑیں لگی رہی, ڈیروں کے اوپر چھاپے مارے گئے پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے, جنہوں نے بندے نکالنے ہیں پنجاب کے اندر خاص کر. سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ 8 فروری کو جلسے کے لیے بھی انہوں نے جو ہے وہ کہا ہوا تھا کہ مینار پاکستان میں وہ جلسہ کرنا چاہتے ہیں. اس کی بھی اجازت نہیں ملی, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو چیمپئنز ٹرافی چل رہی ہے, اس سے پہلے ایک میچ ہے آئی تھنک سیٹرڈے کو 8 فروری کو, تو جس کی وجہ سے ان کو جو ہے وہ اجازت نہیں مل سکی. سیکورٹی ایشوز ہیں, وہ سارے معاملات. اب ناظرین یہ جب بھی میں نے بات کی کہ 8 فروری سے پہلے ایک بڑا کامیاب جلسہ ہوا ہے, تو یہ خود ہی جلسے کامیاب کر دیتے ہیں. یعنی کہ یہ روڈز بلاک کریں گے, لوگوں کو روکیں گے, پھر خبریں بنیں گی, پھر بیانیہ بنے گا پاکستان تحریک انصاف کا, تو یہ خود ہی عمران خان کا قد جو ہے وہ بڑا کر دیتے ہیں. اور جناب خود ہی اس کے اوپر جو ہے وہ بیانیہ بنانے کے لیے اتنی چیزیں بنا دیتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو ضرورت نہیں پڑتی بیانیہ بنانے کے لیے. کہیں تشدد کر رہے ہوتے ہیں, کہیں ڈیروں کے اوپر چھاپے مار رہے ہوتے ہیں, وہ ناانصافیاں کر رہے ہوتے ہیں, اور وہ تمام ہمدردیاں جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے ساتھ چلی جاتی ہیں. تو یہ رات کے ہوا ہے, اور کل جو ہے وہ بڑے پیمانے کے اوپر جو ہے وہ جو جلسہ ہونا ہے اس کو پھر ڈیفینیٹلی انٹرنیشنل میڈیا اور یوم سیاہ جو 8 فروری کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ جو مینڈیٹ چوری کیا گیا اس حوالے سے یہ جلسہ ہے. تو یہ ناظرین اب تک ہم اپڈیٹ سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.